जनरल साइंस ग्रेड 7 का सबक नंबर 6 किसके मुतालिक ये? अब मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग के मुतालिक से मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग, मैकेनिज्म का क्या माना है? तरीक़ा ब्रीथिंग, सांस वगैरह का। मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग, ये लंग्स है हमारे पास। द ब्रीथिंग प्रोसेस, तनफुस का अमल, सांस वालकुम अमल, द सांस का अमल कॉन्सिस्ट ऑफ रिथमिक इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन थ्रू द लाइफ। ब्रीथिंग माना सांस, ब्रीथिंग माना सांस, प्रोसेस माना अमल, कॉन्सिस्ट माना मुश्तमिल, शामिल, ऑफ रिथमिक इनहेलेशन एक्सहेलेशन, सांस लेना, सा बाहर को निकालना, थ्रू द लाइफ, जिंदगी का। सही ठीक शो। सो द एक्सहेलेशन शो द इनहेलेशन का ना, द जिंदगी वाले द अमल अहम द सही द का ना, अंधी बनी जिंदगी चलेगी। इनहेलेशन और एक्सहेलेशन का अमल ये ज़िंदगी का क्या है? अहम बुनियादी अमल है। डायाफ्राम इज़ a very thick dome shape muscular membrane which separate the chest cavity from the abdominal cavity। डायाफ्राम जो है ना, डायाफ्राम ये एक मोटा और क्या है, डोम शक्ल का, मेहराब शक्ल का, सही मेहराब शक्ल का उजलाती मेम्ब्रेन है जो क्या करता है, सीने का जो खाना है ना उसको पेट के खाने से अलहदा करता है। डायाफ्राम, डायाफ्राम यहाँ पर दी हुई है, डायाफ्राम, डायाफ्राम का हिस्सा है ये वाला। ये क्या करता है? ये जो चेस्ट कैविटी है ना, ये चेस्ट कैविटी है, इसको अलग करता है किससे? एब्डोमिनल कैविटी से। एब्डोमिनल माना पेट। नदाजी की उस डायाफ्राम होने दसी जोड़ द दीजिए पर एक आना दुच की द कुम ये सीने वाला खली सास दा दो दी द खेटी वाला लोन दी सीने बिले दो मांस की छा द पर्दा होने द सही शो मोटा होने दी वोल दा हमदा खबर उसकी। डायाफ्राम इज अ वेरी थिक, थिक माना मोटा, डोम शेप्ड मेहराबी शक्ल, मेहराब होने रो गया का ना, मेहराब होने मेहराबी शक्ल का मस्कुलर मेम्ब्रेन उजलाती ये वजह वाला दा खाकना मेम्ब्रेन जिस तेल शी जली जली तेल शी जोल होने सी विच सेपरेट अलहदा करना, क्या करते हैं? अलहदा करते द चेस्ट कैविटी सीने का खली ऐसा, सही सीना खाना, खाना ही सीना, फ्रॉम द एब्डोमिनल, एब्डोमिनल मना शिकमी, ये खेठी वाला खाक है ना, कैविटी मना खाना, शिकमी खाने को अलहदा करते। इट हेल्प्स इन द प्रोसेस ऑफ ब्रीथिंग, यही हिस्सा सांस के अमल में मदद करता है। आमदा का शायद इस सोखस्तली की मदद की सही दा। हाँ, try it out. Gently feel your ribs as you breathe in and out deeply and slowly. दिस कला तदसी चालवा का काना उमुमन महसूस का द खपली पख्ती द सिवा गोरा कला तो सो खले कले वो बोस दी टीम की चेकीगी। What happen in your ribs? तो पख्ती की चेकीगी when you inhale and exhale। कला तो सो खाली तो पख्ती की चेकीगी, रिब मना पसली पख्ती। सांस लेते वक्त क्या होता है? सांस लो मसला पसली अंदर को चली जाती है ना, ना पला पख्ते न वजी कला सो खाली बिचशी कोरता लोड़ी शिकाना सो खाली बखडड़ी की कना
सांस लेते वक्त इनहेल के वक्त इनहेलेशन के वक्त हमारी पसलियाँ क्या हो जाती, उभर आती है रडडी की गुने, और सांस निकालते वक्त हमारी पसलियाँ अंदर को चली जाती हैं सांस निकालते वक्त। इनहेलेशन व्हेन वी इनहेल, जब हम सांस लेते हैं, द मसल्स बिटवीन द रिब्स एंड द डायफ्राम, तो ये जो उज़लात है ना किसके दरमियान, किसकी बीच, पसली और डायफ्राम की बीच, कॉन्ट्रैक्ट टू एक्सपेंड द चेस्ट कैविटी। कॉन्ट्रैक्ट से माना था इसका सो खाली कॉन्ट्रैक्ट माना गर्दी की सही था सुकड़ कर एंड एक्सपेंड द चेस्ट कैविटी, और चेस्ट कैविटी क्या हो जाता है, ज़रा बढ़ जाता है, डाडशी गाटशी। द डायफ्राम बिकम प्लेट एंड मूव डाउनवर्ड, द डायफ्राम बेशी डायफ्राम प्लान होने सही था हमवार शी करना सही शुआ, और हरकत के मुँह मना हरकत करना, हरकत की लोन दी तरफ तो सही था नीचे की तरफ। हाँ मख्त शदी At this time the ribs muscle contract and the rib cage د کومه پنجره ده ای په پختای ولا پنجره غونې روغه کنه move upward and outward باہر کی طرف حرکت کرتی ہیں. The size of the chest cavity increase and the lung expand. نه د غول کوم سیز د کنه پختای ولا د کومه سینې ولا د غټیږي انکریز منه بڑنا دا غټیږي صحیح ده او د ګردی ششی را ډاډي ونی شيخه. When the lungs expand the air pressure in the thorax decrease. نو بیا د کومي او ولا پریشر د کنه په د تورکس کې کام شي صحیح ده. تورکس چې شتل شي سینې ولا د کوم زوی د دې ستل شي صحیح ده. And immediately فورا the air from outside rush into the lungs. صحیح شوه بیا ورشي نشي شي د غننه ګردو ته لوړ شي نغه ته پیپړې ته through the nose and mouth ته تمبیزا و د خولې په ذریعه صحیح شوه. exhalation کې څه کیږي when we exhale کله مو سوور چې نکو کنه د diaphragm and muscles diaphragm او د کوم عضلات دي between the diaphragm and the ribs relax پاروم شي and come into a resting position آرام کی حالت استراحت کی حالت دیارو ملالات کی شکنه ورور د سیرکوزی کی سیده د ولوم اف د چیسٹ کیویٹی دی ولس د کوم حجم د دغه ولا کوم سیز د کنه डिक्रीज कम हो जाता है कम होना डिक्रीज माना कम होना. एंड द प्रेशर ऑन द alveoli increase alveoli पर प्रेशर से ज़्यादा. द lungs contract and push the air out through the trachea trachea पे ज़रे सरा अव वर्चनी वाली push माना वर्चनी वाली द खेलना दिका कई का ना वर्चनी तरफ ते वाली द खेलना. اوس ګوره دې کې مته مثال راخای کنه سر چې موجود دي مثلا air enter into lungs دې کې دا هوا سیا نه نوځي کسي د علامه درکړې کسي پخته رډاډي شوی دي د چې د ریب کیج د پنجره غونیا کنه دا رډډي وګوره ریب کیج is raised up and out کسی رډاډي شي ورشنې طرف ته زور کې لنګز ګټ بیګر غاټي شوی دي صحیح ده صحیح شو نه نسور کې غاټي شي د سنه میږي پیپړه بیا د وجنه پختې غاټي شي ډایافرام کانټریکټ ډایافرام شي روانه غختل غونې شي اند پلیټنز بالکل سیده شي صحیح شو. حدیث کې ګوره ایر لیوز ورشنې و پرېګا دي صحیح ده بار کی طرف सांस کو छोड़ना एक्सपेल्ड फ्रॉम द लंग्स कल पेपड़ों से बाहर को छोड़ दे. रिब केज मोज डाउन एंड इन कम हो जाते पिंजरा अंदर की अंदर की तरफ चले जाते पसली अंदर की तरफ चली जाती हैं. द साइज काम से द कॉन्ट्रैक्ट एक्सपेंड माना
غټېدل کانټریکټ منه کمېدل لنګز ګټ سمالر دا کومې غادي دو ورکې ور واړې شي که نه سمالر منه واړې شي صحیح ده سو د کله چې شکړه له ورشي نو بسله بیا خو د خېټه راکیني که نه د سینا نو ځکه د غا تشي شي که نه ورسره کومې پیپړې دي ډایفرام ریلیکس اینډ موز اپ د ډایفرام پورته طرف ته بیا زور کوي صحیح شوه کسې ده دې کې کور ته زور کولی دې کې چې کوي پورته زور کوي دې کې همدا خبره ټوله وکړه صحیح ده